बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 11 अप्रैल 2025 है। इस्लामी कैलेंडर के लिहाज से 13 शवाल की तारीख बनती है। सऊदी अरब और दीगर खलीजी ममालिक से मुतल्लिका अहम तरीन खबरें रोज़ाना की बुनियाद पर आपसे शेयर की जाती हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। सऊदी हुकूमत की अव्वलीन कोशिश है कि माशरे में अमन व अमान कायम हो। वो लोग जो कि कवानीन को हाथ में लेते हैं, चाहे सऊदी शहरी हों या गैर मुल्की, इनके खिलाफ भरपूर कार्रवाई की जाए। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक रियाद रीजन पुलिस ने 4 सऊदी शहरियों को गिरफ्तार किया है। इन सऊदी शहरियों ने एक वीडियो बनाई जिसमें इसे बाकायदा पब्लिक भी किया गया और अवामी मुकाम पर ये आतिशी असला इस्तेमाल कर रहे थे, शदीद फायरिंग कर रहे थे। इसके बाद सऊदी अरब के इदारे मुतहर्रक हुए, फौरी तौर पर इन्हें गिरफ्तार किया। सऊदी अरब के कवानीन के मुताबिक दूसरों की ज़िंदगी को ख़तरे में डालना सख्त कवानीन की खिलाफ वर्जी में शुमार होता है। सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों ने कहा कि इनके केस को सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया है और जिस शख्स ने भी इसकी वीडियो वायरल की थी, इसके खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी गई है। याद रखें, अगर किसी भी जगह पर कोई कानूनी खिलाफ वर्जी आप देखें, कोई भी गैर मुल्की इसकी वीडियो बनाकर मुतल्लिका इदारों के हवाले ज़रूर कर दे। इसे सोशल मीडिया पर शेयर करने की कतन ज़रूरत नहीं है। सऊदी महकमा मौसमियात ने मुख्तलिफ शहरों में बारिश का इम्कान ज़ाहिर किया है और बाज़ इलाकों में गर्द आलूद तेज़ हवाएँ चलेंगी। सऊदी महकमा मौसमियात की जानिब से कहा गया कि ताइफ, मीसान और अलजुरम में रात 12 बजे तक हल्की बारिश का बहुत इम्कान है। महकमा मौसमियात ने जुमेरात, जुमे और हफ्ते के लिहाज से एक नई रिपोर्ट जारी की है कि बाज़ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश होगी, गर्द व गुबार उड़ेगा, तेज़ हवाएं चलेंगी। मौसम में बड़ी तब्दीली मुख्तलिफ इलाकों में देखने में आ रही है। महकमा मौसमियात ने मज़ीद कहा कि मक्कातुल मुकर्रमा रीजन, जिसमें जद्दा भी शामिल है, मदीना मुनव्वरा रीजन, रियाद रीजन, अल जौफ रीजन, तबूक, कसीम, हायल और शुमाली हदूद में अहम तब्दीलियाँ होंगी। मौसमी सूरत हाल काफ़ी तब्दील हो सकती है, जबकि इसके असरात मशरकी इलाकों के शुमाली हिस्सों तक फैल सकते हैं। महकमा मौसमियात ने मजीद कहा कि बहरे अहमर यानी रेड सी के शुमाली इलाकों में तेज़ हवाएं चलने से बड़ी लहरें उठेंगी। साहिल समंदर पर जाते हुए बहुत एहतियात बरती जाए। जबकि मदीना मुनव्वरा रीजन में खैबर, हनाकिया, अलमाहद में दरमियाने दर्जे की बारिश की तवक्का है, जबकि बाज़ इलाकों में 49 किलोमीटर फ़ी घंटे की रफ्तार से तेज़ हवाएं चलेंगी, जिससे गर्द व गुबार उड़ेगा। सऊदी अरब के हमसाया मुल्क मुत्तहिदा अरब अमारात में इस साल आज़मीन हज की सहूलत के लिए 6 रियासतों में 52 तिब्बी मराकज़ कायम किए गए हैं। आज़मीन की वैक्सीनेशन के अलावा इन्हें ज़रूरी तिब्बी मशवरे और ख़िदमात भी फ़राहम की जाएंगी। ज़राए अबलाग के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात की तमाम रियासतों में इस साल हज के ख्वाहिशमंदों को इन्फ्लुएंज़ा से बचाव के लिए वैक्सीन लगाने और इनका तिब्बी मुआयना करने के लिए दुबई के अलावा अल फजीरा, अजमान और दीगर रियासतों में मुख्तलिफ मकामात पर तिब्बी मराकज़ ने काम शुरू कर दिया है। आज़मीन हज के लिए कायम किए जाने वाले तिब्बी मराकज़ में गर्दन तोड़ बुखार और मौसमी इन्फ्लुएंज़ा की वैक्सीन लगाई जाएगी। इसके बाद 65 साल से ज़ायद उम्र के आज़मीन या मुख्तलिफ नौइयत के अमराज में मुब्तला अफराद का तिब्बी मुआयना करके इनकी जिस्मानी सेहत के मुताबिक इन्हें तिब्बी इमदाद भी फराहम की जा रही है। मुत्तहिदा अरब अमारात के मुतल्लिका इदारों का कहना है कि इस साल फ़रीज़ा हज के लिए जाने वाले आज़मीन को चाहिए कि वो सफ़रे हज पर रवाना होने से काफ़ी दिन कबल तिब्बी मराकज़ से लाजमी रुजू करें ताकि वैक्सीनेशन करवा सकें। आज़मीन के लिए लाजमी है कि वह अपनी अद्वियात भी हमरा ले जाएं जो वो यौमिया इस्तेमाल करते हैं, ताकि किसी किस्म की दुश्वारी का इन्हें सामना ना करना पड़े। सऊदी हुकूमत की अवलीन तरजीह है कि आवाम को रिहाइश, खाने पीने की अशिया और अमन व अमान के लिहाज से बेहतरीन सहूलियात फ़राहम की जाएँ। इसी बुनियाद पर सऊदी फूड अथॉरिटी की तफ्तीशी कार्रवाइयों में काफ़ी तेज़ी आ गई है। 50 तजारती इदारों को चलान जारी किए गए हैं। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी ने कहा कि फरवरी 2025 के दौरान
651 انسپیکشنز راؤنڈ کیے گئے، جس کے نتیجے میں خلاف ورزی کرنے والے 50 سے زائد اداروں کے خلاف کارروائی کی گئی، جبکہ 61 مصنوعات کو ضبط بھی کر لیا گیا ہے۔ سعودی عرب کے خبرساں اداروں کے مطابق سعودی فوڈ ڈرگ اتھارٹی نے متعلقہ اداروں کے تعاون سے ممنوعہ مصنوعات، غیر رجسٹرڈ فارماسیوٹیکلز کمپنی کی غیر رجسٹرڈ کاسمیٹکس یعنی کہ میک اپ سے متعلقہ مصنوعات بھی ضبط کر لی ہیں۔ ایس ٹی ایف اے کا مزید کہنا ہے کہ معائنہ کرنے والی ٹیموں نے تبوک میں 2 بڑے گوداموں پر چھاپہ مار کارروائی کی جو بغیر لائسنس کے کام کر رہے تھے، انہیں بند کر دیا گیا ہے۔ اتھارٹی کا مزید کہنا ہے کہ ایک آن لائن اسٹور کو بھی بند کر دیا گیا جو سوشل میڈیا پر غیر قانونی مصنوعات کی مارکیٹنگ کر رہا تھا، جہاں غیر قانونی اور غیر محفوظ کاسمیٹکس اور فوڈ پروڈکٹس فروخت کی جا رہی تھیں۔ سعودی عرب کے متعلقہ اداروں نے گوداموں کو قوانین کے مطابق تحویل میں لیتے ہوئے ان کو سیل کر دیا ہے۔ سعودی عرب کے متعلقہ اداروں کا مزید کہنا ہے کہ وہ اپنے نگرانی کے عمل کو مزید سخت اور جاری رکھیں گے۔ اس حوالے سے اگر کسی بھی خلاف ورزی کسی بھی غیر ملکی سعودی شہری کو نظر آئے تو 1999 پر اس حوالے سے فوری طور پر اطلاع دی جائے۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے آداب عامہ کی خلاف ورزی پر مساج سینٹر کے خلاف بھرپور کارروائی کی ہے۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق مساج سینٹر میں کام کرنے والے 4 غیر ملکیوں کو عوامی اخلاق کے منافی حرکات کرنے کے الزام میں گرفتار کر لیا ہے۔ جدہ میں پولیس نے آداب عامہ کی خلاف ورزی پر شہر میں واقع مساج سینٹر کے خلاف کارروائی کی۔ پولیس نے کہا کہ کارروائی عوامی تحفظ اور انسانی اسمگلنگ کی روک تھام کے جنرل ڈائریکٹوریٹ کے تعاون سے کی گئی ہے۔ ان تمام مساج سینٹر میں کام کرنے والے 4 غیر ملکیوں کو عوامی اخلاق کے منافی حرکات کرنے کے الزام میں گرفتار کیا۔ ملزمان کو حراست میں لیا گیا ہے اور ان کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی گئی، جبکہ انہیں سعودی پبلک پروسیکیوشن کی تحویل میں دے دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ بلدیہ کی جانب سے سینٹر کے خلاف بلدیاتی سزاؤں کے قوانین کے تحت کارروائی بھی کر دی گئی ہے۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں کا کہنا ہے کہ ہر صورت میں عوام کے لحاظ سے بہتر ماحول فراہم کیا جائے گا تاکہ کسی بھی طور پر آداب عامہ کی خلاف ورزی کسی بھی طور پر قابل قبول نہیں ہے۔ سعودی وزارت داخلہ نے اہم اعلامیہ جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہم وطن کو گولی مار کر جاں بحق کرنے والے سعودی شہری کو سزائے موت دے دی گئی ہے۔ سعودی وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ مشرقی ریجن میں ہم وطن کے قاتل سعودی شہری کو سزائے موت پر عمل درآمد کر دیا گیا۔ سعودی خبرساں اداروں کے مطابق وزارت داخلہ کی جانب سے کہا گیا کہ سعودی شہری فہد بن عبد الرحمن بن فہد السبعی نے اپنے ہی ہم وطن حمد بن عبداللہ بن حمد الزمامی کو گولی مار کر قتل کیا۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے کہا کہ ملزم کو گرفتار کر لیا گیا اور اس کا چلان عدالت میں پیش کیا گیا، جہاں اس نے اقبال جرم کیا۔ شواہد کی بنیاد پر عدالت نے سزائے موت کا حکم صادر کر دیا۔ قانون کے مطابق ابتدائی عدالت کے فیصلے کو اپیل کورٹ میں پیش کیا گیا۔ اپیل کورٹ نے بھی سزائے موت کو برقرار رکھا، پھر سپریم کورٹ میں بھی یہی فیصلہ برقرار رکھا۔ آخر میں ایوان شاہی نے فیصلے پر عمل درآمد کا حکم جاری کر دیا، جس پر وزارت داخلہ نے جمعرات 10 اپریل 2025 کو مشرقی ریجن میں سزائے موت کے حکم پر عمل درآمد کر دیا ہے۔ سعودی عرب کے اداروں کی جانب سے کہا گیا کہ ہر صورت میں قوانین پر سختی سے عمل کیا جائے گا تاکہ معاشرے میں امن و امان برقرار رہ سکے۔